बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीटीआई से वाबस्ता अब्बास फारूक को गिरफ्तार किया गया। उन पर संगीन नौयत के मुकदमात बने, दहशतगर्दी का मुकदमा, बगावत का मुकदमा। उनकी गिरफ्तारी पर, उनके घर वालों का या किसी की भी गिरफ्तारी पर उसके लवाहिकीन का परेशान होना फितरी अमर है। इसके बारे में तो ये भी कहा जाता है कि इसकी गिरफ्तारी के लिए इनकी वालदा को भी पकड़ा गया, इनकी एहलिया को भी पकड़ा गया, बाकी घर वालों को भी परेशान किया गया। इनकी गिरफ्तारी पर इनका 8-9 साल का बच्चा अम्मार अब्बास फारूक वो ज्यादा ही परेशान हो गया। अपने बाप के जुदाई के गम के सदमे से उसकी हालत बद से बदतर होती चली गई। उसको हॉस्पिटल में दाखिल करवाया गया, लेकिन हॉस्पिटल की तरफ से एक मौके पर माजरत कर ली गई कि हम इसका मजीद इलाज नहीं कर सकते। उसके बाद उसको दूसरे हॉस्पिटल ले जाने की कोशिश की गई, लेकिन वहां भी उसका इलाज जारी न रखा जा सका। हर हॉस्पिटल की तरफ से माजरत कर ली गई और फिर वो मौका भी आ गया कि अब्बास फारूक का ये 8-9 साल का बच्चा इस दुनिया से रुखसत हो गया, इस दुनिया को छोड़कर चला गया। मरने से पहले उसकी कई वीडियोस और ऑडियोज भी सामने आ चुकी थी, जिसमें यही एक बात दिखाई जा रही थी कि अपने बाप से मिलने के लिए ये बच्चा कितना ज्यादा परेशान है, कितने ज्यादा सदमे में है, कितने ज्यादा गम में है। इस पर कुछ लोगों की तरफ से कहा गया कि ये सिर्फ एक ड्रामा है, इसलिए चाहा जा रहा है कि अब्बास फारूक को रिहा कर दिया जाए। लेकिन ये ड्रामा नहीं था, बल्कि वो बच्चा वाकई अपने वालिद से जुदाई के गम में इतना ज्यादा लाचार हो गया था, इतना ज्यादा परेशान हो गया था, इतना इस हद तक चला गया था कि बिल्लाखिर उसकी मौत वाक़ हो गई। यहाँ पे हमने इस चीज को कतई तौर पर डिस्कस नहीं करना कि अब्बास फारूक का क्या जुर्म था, क्यों गिरफ्तार किया गया, क्यों हिरासत में रखा गया। यहाँ पे बात हमने सिर्फ ये करनी है अम्मार अब्बास फारूक की, उस बच्चे की जिसकी इस वजह से डेथ हो गई कि वो अपने बाप से नहीं मिल सका था। उसकी मौत के बाद जो कुछ मीडिया में कहा जा रहा है वो इंतहाई ज्यादा सफा खाना है, इंतहाई ज्यादा अफसोसनाक है। कोई कुछ बात कर रहा है, कोई कुछ बात कर रहा है। इस हवाले से हमारे सामने एक तहरीर है रेहाना राना राठौर की, इनका ताल्लुक राजनपुर से है। इस तहरीर से पता चलता है कि लोगों की तरफ से क्या क्या तानो तशनी की जा रही है, क्या तनकीद की जा रही है, किस तरह से इस बच्चे की मौत पर मजाक उड़ाया जा रहा है। रेहाना राना राठौर की तहरीर से ये भी पता चलता है कि बच्चों से वालिदैन थोड़े से दूर हो जाएं या बच्चे वालिदैन को थोड़ी सी तकलीफ में देखें तो उनकी किस तरह से हालत बदतर हो जाती है। आपके सामने रखते हैं रेहाना राना राठौर की तहरीर। पीटीआई से नफरत क्या आपको इतना रजील बना रही है कि आप एक मासूम बच्चे की मौत पर हूटें कर रहे हैं? मैं भी पीटीआई की मुखालफ हूँ, मगर शुक्र है परवरदिगार का कि अल्लाह ने इंसानियत के आला मकाम पर फायज़ किया है। मुझे कुछ समझदार लोग जज्बाती, कम अकल, बेवकूफ़ भी कहते हैं, और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि मैं इन जितनी समझदार यानी मक्कार नहीं हूँ। मैं पहले समझती थी कि औलाद वाले ही औलाद का दर्द समझते हैं, मगर नहीं, इस बच्चे पे वो लोग भी हुटें कर रहे हैं जिनके अपने बच्चे हैं। फेसबुक पे कुछ समझदार लोगों की वाल पे ऐसे फ़िक्रे गर्दिश कर रहे हैं, बच्चा बीमार था मर गया, इस पे इतना वावेला क्यों? पंजाबी के बच्चे मरने पर तुम लोग वावेला कर रहे हो, बलूचिस्तान के लिए तो नहीं करते। बच्चे का बाप दहशतगर्द था, बच्चे का बाप करोड़पति था, जानबूझकर शौकत खाना में इलाज ना करवाया, चाहते थे कि बच्चे पे सियासत करें वगैरह वगैरह। पहली बात, अगर कोई बीमार भी हो और मर जाए, क्या इस पे हुटें की जाती है? बीमार की मौत पर अफसोस नहीं होता? आपका बच्चा बीमार हो, क्या आप चाहेंगे वो मर जाए? कौन कहता है कि हम लोग बलूचिस्तान के लोगों का दर्द नहीं समझते? रेहाना राना राठौर अपनी तहरीर में मज़ीद कहती हैं, मैंने बलूचिस्तान के लिए इतना लिखा कि मेरी तो आईडी ही बंद करवा दी गई। बलूचिस्तान कहाँ है? क्या वो पाकिस्तान में नहीं है? बलूचिस्तान में कौन दहशतगर्दी करवा रहा है? बलूचिस्तान के लिए दर्द रखने वालों, बलूचिस्तान के मुजरमों के नाम सरेआम लो। हर बाशऊर इंसान जुल्म पे एहतजाज करता है, आवाज़ बुलंद करता है, जुल्म चाहे जिस पे भी हो। बच्चे का बाप दहशतगर्द था, कितना दहशतगर्द था? क्या बच्चे के बाप ने सानहाए मॉडल टाउन करवाया? क्या बच्चे के बाप ने सानहाए साहिवाल करवाया? क्या बच्चे के बाप ने घर में रखी 10 साल मुलाजमा के साथ रेप करके उसका कत्ल किया? क्या बच्चे के बाप ने 10 साल रिजवाना को तशद्दुद करके मौत के मुंह में पहुंचाया? क्या बच्चे के बाप ने
مساجد میں دھماکے کروائے؟ کیا بچے کے باپ نے پشاور اسکول میں بچوں کو شہید کروایا؟ کیا یہ وہی ملک ہے نا جس میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ ارے انسان ہاتھ کے ذمہ داران کا نام لیتے تو تمہاری روح کانپتی ہے۔ بچے کا باپ کروڑ پتی تھا، سو یہ بھی بچے کا جرم ہے کیا؟ اس کے باپ نے چوری ڈاکہ ڈال کر پیسے کمائے تھے کیا اس پہ کوئی ایسا چوری ڈاکے کا کیس تھا؟ کیا بچے کے باپ نے عوام کے ٹیکس پہ باہر جا کر جائیدادیں خریدی ہیں؟ کیا بچے کے باپ نے کرپشن کی ہے؟ یہ وہی ملک ہے نا جس نے سانحہ ساہیوال کے قاتلوں کو انعامات سے نوازا ہے۔ یہ وہی ملک ہے نا جہاں سے ایک کرپشن کے مجرم کو جیل سے نکال کر وزیر اعظم بنایا گیا۔ یہ وہی ملک ہے نا جس میں جیل سے نکال کے ایک شخص کو سیدھا صدر بنایا گیا۔ یہ وہی ملک ہے نا جس عورت کا باپ چور ہے اور وہ عوام کے ٹیکس سے سرجریاں کروا رہی ہے۔ یہ وہی ملک ہے نا کہ کرپٹ بھاگ کر لندن عیاشیاں کر رہا ہے۔ یہ وہی انصاف پسند ملک ہے نا جو اسحاق ڈار چور تھا، کرپٹ تھا، اسی چور کو لا کر خزانے پہ سانپ بنا کر بٹھا دیا گیا۔ اگر کوئی کروڑ پتی ہے تو کیا اس کی اولاد تڑپ تڑپ کے مر جائے؟ اور یہ بات کہہ کر تو حد ہی ختم کر دیتے ہیں کینہ پرور لوگ کہ بچے کا علاج جان بوجھ کر شوکت خانم میں نہ کروایا گیا۔ باپ بچے پہ سیاست کرنا چاہتا تھا۔ ہائے کوئی جان بوجھ کر بھی بھلا اپنا بچہ مارنا چاہتا ہے؟ ہائے پتھر دل لوگو، یہ جو کہہ رہے ہو کہ بھلا کوئی بچہ باپ کی جدائی میں 20 سال میں پہنچ سکتا ہے، وہ بے حس لوگ ہیں۔ کل کی بات ہے، میری 6 سالہ ربیع الایمان کو اس کے بہن بھائی پیار سے چھڑ رہے تھے۔ وہ میرے پاس دوسرے کمرے میں آئی، میں موبائل پر لکھ رہی تھی۔ اس نے مجھے متوجہ کیا، بہن بھائی چھڑ رہے ہیں۔ میں نے جب اس کی نہ سنی تو اس نے احتجاجاً میرے پیٹ میں ہلکا سا مکہ مار دیا۔ ریحانہ رانا راٹھور مزید اپنی تحریر میں کہتی ہیں، میں نے جان بوجھ کر ایکٹنگ کی اور آنکھیں بند کر لیں۔ پہلے تو اس نے آہستہ سے مجھے امی کہا، میں نہ بولی تو اس نے زور زور سے امی امی کہا۔ میں پھر بھی آنکھیں بند کر کے لیٹی رہی تو چیخ کر وہ رونے لگی۔ ماں آنکھیں کھولیں، پھر بھاگ کے دوسرے کمرے میں گئی اور بہن بھائیوں کو لے آئی۔ ماما کیوں نہیں بول رہی؟ میں نے تھوڑا سا مکہ مارا تھا، میری ماما کیوں آنکھیں نہیں کھول رہی؟ میں نے آنکھیں کھولی، وہ دوڑ کے آئی، مجھ سے لپٹ گئی۔ اس کا وجود کانپ رہا تھا، چہرہ سہما ہوا تھا اور اس کے دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ میں مزید 10 منٹ آنکھیں نہ کھولتی تو نہ جانے اس کا کیا حال ہوتا۔ اس کی اس حالت نے مجھے اتنا رلایا، میں اسے خود سے لپٹائے روتی رہی۔ میں نے سوچا کہ اگر میں مر گئی اور ابھی مجھے ایسے پکارتی رہی تو کیا ہوگا؟ اس سے آگے سوچوں تو روح کانپ جاتی ہے۔ یہ تو 6 سال کی ہے، میری سب سے بڑی دعا الخیر 13 سال کی ہے۔ میں جب بھی بیمار ہوتی ہوں وہ میرے ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ اس کے ہاتھ بالکل اس طرح کانپ رہے ہوتے ہیں جیسے ویڈیو میں اس بچے کو کانپتا ہوا دکھایا گیا تھا۔ سو خدا کی لاٹھی سے ڈرو، بے آواز ہے جن کی محبت میں تم لوگ مردہ بچے پہ ہوٹنگ کر رہے ہو۔ جب تم پہ وقت آیا نا تو وہ تھوکیں گے بھی نہیں۔ کاپی پیسٹ کرتے وقت تھوڑا سا اللہ کا خوف بھی کر لیا کرو۔ بلوچستان والے تو نہ دہشت گرد ہیں نہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز، ان پہ کیوں کیا منڈھا رکھی ہے آپ کے عزیزوں نے؟ یہاں سچ بولنے پہ زبان کٹتی ہے، سچ لکھنے پہ گردن کٹتی ہے۔ یہاں گونگے بہرے اندھے بن کے رہو، یہاں وہی عیش میں ہے جو خوش آمدی ہے۔ دل میں اتنا کینہ بھرا ہے کہ جس نے دماغ کی کھڑکیاں بند کر دی ہیں۔ بچے کے باپ کو پکڑا گیا، اوکے وہ دہشت گرد تھا، بچے کی ماں بھی دہشت گرد تھی، اسے کیوں پکڑا؟ بچے کی دادی بھی دہشت گرد تھی، اسے کیوں پکڑا؟ فرض کیا آپ ہی سچے ہو، بچہ بیمار تھا، پھر تو اور بھی بچے پہ رحم کیا جانا تھا، پھر تو اور بھی ظالم ہو۔ بیمار بچے کے سامنے بچے کی ماں اور دادی سے بھیجا تحقیق و تفتیش، یہ کہاں کا قانون ہے؟ جو مجرم تھا وہ جیل میں تھا، گھر میں کیا لینے آتے تھے عورتوں کے پاس؟ خیر اگر تم لوگوں میں اتنی غیرت ہوتی تو آج ہم دلدل میں نہ دھنسے ہوتے۔ چور بازاری، ملاوٹ، لوٹ مار، قتل و غارت، ریپ، کرپشن، ذخیرہ اندوزی کا بازار گرم ہونا۔ تم لوگ کبھی متحد نہ ہونا بلکہ آواز اٹھانے والے کی آواز بھی دبا دینا، بزدل قوم۔ اس کے ساتھ ہی بچے کے باپ سے کہوں گی کہ ملک کے املاک کو نقصان پہنچا کر سڑکیں بلاک کر کے انقلاب نہیں آتے، نہ ہی اس سے آپ کے لیڈر کو فائدہ پہنچتا ہے۔ لیڈر اتنے اچھے نہیں ہیں کہ ان پہ اپنا پیسہ، اپنا وقت، اپنی عزت، اپنے بچے
قربان کر دو، اگر یہ لٹیرے اتنے اچھے ہوتے تو ملک کب کا سنور چکا ہوتا۔ انہی لیڈروں گیدڑوں نے تو برباد کیا ہے، جو بھی آیا لوٹ گیا، جس کو جتنا موقع ملا اتنا ہی کھا گیا۔ یہ تحریر تھی ریحانہ رانا راٹھور کی، آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں بتائیے، اور اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔